बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, मैं इस वक्त अडियाला जेल के कुर्ब में यानी करीब मौजूद हूँ और ये दागल नाका इसे कहा जाता है। और इस नाके पे जो है रोक दिया गया सीएम खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी को। और ये मेरे आप अकब में देख सकते हैं, ये एक प्राइवेट बेसिकली रोड के साथ मुंसलिक एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है जहाँ पे उनको रोका गया, उनको आगे नहीं जाने दिया गया। बेसिकली आगे ना जाने देने की वजह ये थी कि उनके पास इजाज़तनामा नहीं था, उनको जेल में जाने की इजाज़त नहीं दी गई, तो जिसकी वजह से फिर यहाँ पे उनको रोका गया है। और आप देख सकते हैं वो वर्कर के उधर झुमगट्टे में वहाँ पे एक प्राइवेट एक ऑफिस है, वहाँ पे वो मौजूद थे, बल्कि हैं। ये पीछे गाड़ी भी आप देख रहे हो, BMW जो उनकी गाड़ी है। तो सुहेल अफरीदी यहाँ पे वर्कर्स के साथ जो है वो मौजूद है। मुलाकात के लिए बेसिकली आए थे। इन्होंने कहा कि मैंने खान से मुलाकात करनी है, मैंने अपनी काबीना तश्कील देनी है। तो खान की जो हिदायत होंगी उन हिदायत की रोशनी में ही काबीना तश्कील दी जाएगी। लेकिन शायद उनको मुलाकात नहीं मिली, मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली, तो इस वजह से वो अब यहाँ पे बैठे हैं। जबकि अंदर अडियाला जेल में तोशा खाना 2 का फ़ैसला भी हतमी मराहल में दाखिल है और आज शायद फ़ैसला कुन समाअत हो रही है। कहा जा रहा है, इम्कान है कि शायद ये आखिरी समाअत है इसके, यानी कि इस फ़ैसला महफूज हो सकता है, क्योंकि सारे जो आर्ग्यूमेंट्स हैं, जो दलाइल हैं पार्टियों के फ़रीक़ैन के, वो महफूज हो चुके हैं। आर्टिकल 342 का जो बयान है, 345 का बयान, वो भी जो है रिकॉर्ड हो चुका है और उसके ऊपर जवाब जो है वो रिकॉर्ड किया जाना है। तो हो सकता है आज फ़ैसला महफूज हो जाए और उसमें बानी PTI को सज़ा मुतवक्के है। जो हक़ाइक़ हम देखते हैं इस केस के अंदर वो ये था कि कोई एक ज्वेलरी सेट है, मोहम्मद बिन सुलेमान सऊदी प्रिंस की जानिब से गिफ्ट दिया गया था। 7.5 करोड़ से ज़ायद की उसकी मालियत बनती थी, लेकिन महज 29 लाख रुपए देकर वो हथिया लिया गया, हड़प कर लिया गया। तो ये केस बड़ा क्लियर एंड वाज़े बिल्कुल है, ओपन एंड शट केस जिसे आप कहते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में जो ये सारी सिचुएशन आपके सामने है, तो उधर तो सज़ा होगी, लेकिन यहाँ पे अली अमीन गंडापुर को हटाया गया और उसके बाद इनको CM लगाया गया है। और इनके बारे में कहा जाता है कि ये अलीमा खानम के ग्रुप से हैं। तो अलीमा खानम से ये सवाल भी हुआ था कि मैडम, अली अमीन गंडापुर को आपने हटवाया और अपने बंदे को सुहेल अफरीदी सुनाया, आपका बंदा। बहरहाल उसने उस सवाल का जवाब गोल कर दिया, मैंने ही उनसे सवाल किया था। तो अभी CM साहब यहाँ पे मौजूद हैं। CM खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का जो इंतखाब है उस पर भी अभी सवालिया निशान मौजूद हैं। और कहा जाता है कि जो खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर हाई कोर्ट है, उन्होंने इनके इलेक्शन को वैलिडेट किया। अगर वो इलेक्शन वैलिडेट ना होता, क्योंकि अभी तो इस्तीफ़ा भी मंजूर नहीं हुआ था, फिर आर्डर कर दिया गया गवर्नर को, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को कि आप जो है वो उनसे हलफ लें। तो अदालती हुक्म के नतीजे में उनसे हलफ जो है वो लिया गया और फिर यूँ अब ये CM तो बन गए हैं। काबीना इन्होंने तश्कील देनी है, लेकिन कहा जा रहा है कि काबीना उस वक्त तश्कील नहीं हो पाएगी जब तक जो है वो इमरान खान से मंजूरी ना हो। इमरान खान ने कोई नाम देने हैं, तो अब अगर इनकी मुलाकात हो गई तो फिर तो ठीक है, और अगर मुलाकात ना हो सकी, सीधी सी बात है, अगर इनका मुलाकात ना हुआ तो फिर उसके बाद यही है कि अंदर से जो नाम भेजे जाएंगे शायद उसकी रोशनी में काबीना तश्कील हो। लेकिन अब हम आते हैं इलेक्शन के ऊपर। पहली बात यह है कि सुहेल अफरीदी के बारे में मुबैना तौर पे कहा जाता है कि ये दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं। और इवन कि इनकी जो पहली स्पीच थी, उस स्पीच में इन्होंने वाज़ेह तौर के ऊपर ये कहा था कि हमारे लिए रियासत जो है वो इमरान खान ही है। और यानी कि इन्होंने ख़ान को रियासत से ऊपर, यानी कि इनकी रियासत ख़ान ही है। और वो कहते भी है
کہ ہماری ریڈ لائن جو ہے وہ عمران خان ہے، تو وہ ایک پولیٹیکل لیڈر تو ضرور ہے لیکن ریاست تو نہیں ہو سکتے. ریاست کبھی انڈیویجول نہیں ہوتا، کبھی انفرادیت نہیں ہوتی ریاست میں، ریاست اجتماعیت کا نام ہوتی ہے. تو بہرحال یہ ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. اور آج جو ہے انہوں نے پہلے آنے سے پہلے ان کی جانب سے باقاعدہ ایک لیٹر لکھا گیا جو سی ایم آفس کی جانب سے. اور یہ چونکہ اڈیالہ جیل جو ہے یہ پنجاب کے دائرہ اختیار میں آتی ہے، تو ہوم سیکرٹری پنجاب یعنی کہ سیکرٹری داخلہ پنجاب کو لیٹر لکھا گیا. ان سے ریکویسٹ کی گئی کہ مجھے خان سے ملاقات کا میرا اہتمام کیا جائے، میں نے ملاقات کرنی ہے. لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ ہوم سیکرٹری کی جانب سے ان کو جو ہے وہ پرمیشن نہیں دی گئی اور انہوں نے سہیل افریدی کی جو اپلیکیشن تھی یا جو ریکویسٹ تھی ملاقات کرنے کی وہ ریجیکٹ کر دی. اور اس کے بعد پھر سہیل افریدی خود ہی براہ راست یہاں پہ آ گئے جب ان کو ریجیکشن ہو گیا. تو بہرحال اب یہاں پہ بھی ان کو آگے نہیں جانے دیا گیا. یہاں پہ ناکہ ہے جی، داغل ناکہ اسے کہتے ہیں. اس کے پاس یہ بیٹھے ہوئے ہیں ایک پرائیویٹ پراپرٹی پہ، اور اب انتظار یہ کیا جا رہا ہے کہ ادھر سے جو جیل میں سماعت ہو رہی ہے وہ ختم ہو، تاکہ وہاں سے علیمہ خانم وہاں پہ گئی ہوئی ہیں اور ان کی بہن نورین ہے، اور پھر جو ہے عظمیٰ ہیں، اور بیرسٹر گور ہیں، سلمان صفدر ہیں، اور اس کے تحت سلمان اکرم راجہ ہیں، اور دیگر بھی ان کی وکلا ٹیم جو ہے وہ وہاں پہ موجود ہے. تو ان کے ملاقات کر مطلب ہے کہ وہاں پہ سماعت ہے، سماعت میں سے وہ جو خان صاحب کا میسیج ہوگا وہ پھر شاید لے کے آئے. اور یہاں پہ پھر نورین کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے. پہلے علیمہ میسیج دیا کرتی تھی، علیمہ کو خان نے روک دیا کہ آپ جو ہے وہ میسیج نہ دیں، تو نورین کی ڈیوٹی لگی ہے. نورین خانم اب وہ جو ہے کل بھی انہوں نے میڈیا پہ ٹاک کی، تو آج بھی یہی امکان ہے. تو اب صورتحال کچھ یوں بنے گی کہ وہ جیل سے باہر آئیں گی، یہاں پہ آئیں گی، اور ادھر پھر میڈیا ٹاک ہوگی جس میں سہیل افریدی بھی میڈیا ٹاک کریں گے اور ساتھ ان کی بہنیں بھی جو میسیج ہوگا وہ ڈلیور کریں گی. تو یوں آج اڈیالہ جیل کے باہر ایک بڑی ہنگامہ خیزی ہے، ایک گہما گہمی ہے. پی ٹی آئی کے ورکر یہاں پہ موجود ہیں اور یہ سب جو ہے وزیر اعلیٰ کے لیے آئے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ پولیس کی نفری بھی جو ہے وہ کافی تعداد میں یہاں پہ موجود ہے. آپ میرے پیچھے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ساری جو ہے وہ پولیس کی یہاں پہ نفری ہے، اور صاف ظاہر انہوں نے جو ہے وہ امن عامہ جو ہے وہ قائم رکھنا ہے. اب سی ایم جب آ رہے تھے تو اس کے بارے میں خدشہ یہ تھا کہ سی ایم جو ہے وہ ان کے ساتھ کے پی کے کی عوام کے ساتھ جو ہے اسی وجہ سے بھی شاید یہ انتظامات انصراف کیے گئے تھے. تو بہرحال یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ یہاں پہ آئے ہیں، اور ان کے انتخابات کے بارے میں جمعیت علماء اسلام نے ان کے انتخابات کو چیلنج کیا تھا. پشاور ہائی کورٹ نے جو ہے ان کی جمعیت کی درخواست مسترد کر دی تھی اور سہیل افریدی کو حلف کا کہا تھا. تو اب ان سے حلف تو ہو گیا، لیکن آگے کیا ان کے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا، کیا چیزیں ہوں گی، یہ بھی آگے چیزیں آنی ہیں. اور پھر سہیل افریدی نے حلف لینے کے بعد جب یہ نامزد ہوئے بلکہ الیکشن ہوا، اس ٹائم انہوں نے کہہ دیا کہ میں خیبر پختونخوا میں فوجی آپریشن کے حق میں نہیں ہوں، اور ان کے اوپر ایلیگیشن یہی لگایا جاتا ہے کہ یہ دہشت گردوں کے ساتھ ان کا لنک ہے یا لنک اپ کیا جاتا ہے. بہرحال ان کی دوہری شہریت کا بھی کوئی معاملہ زیر بحث ہے. اب یہ چیزیں آگے کیسے چلتی ہیں، اور سب سے مین چیز جو میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ سنا ہے کہ سہیل افریدی کو جو ہے وہ اس کے اختیارات کم کر دیے گئے ہیں اور کٹھ پتلی بنایا گیا ہے، کیونکہ بھئی ان کے اوپر ایک ایڈوائزری کونسل بٹھا دی گئی ہے. اب ایڈوائزری کونسل بٹھانے کا کیا مقصد ہے، فیصلے کیا ایڈوائزری کونسل کرے گی یا سی ایم کریں گے، اب یہ چیزیں وقت کے ساتھ ہی واضح ہوں گی. بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.